Hello everyone, how are you all? I hope you all well and welcome to my channel. So guys, मैं डालिया लव स्टोरी का प्रीवियस पार्ट का लास्ट सीन जो था बहुत ही ज़्यादा इमोशनल था। तो सीन कुछ यूँ था कि अमाया जो होती है वो आलिया से नाराज़ होकर घर छोड़ के जा रही होती है। तो आलिया उसका हाथ पकड़ती है ज़ोर से और सब कहती है कि प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो यार, तुम क्यों जा रही हो? देखो मैंने एक बकवास कर दी थी और मुझे नहीं पता तुम मेरी इस बकवास को तुम इतना सीरियसली ले लोगी यार। मैंने तो सोचा था कि हम दोनों एक है, मैं कोई भी बात कर सकती हूँ तुम्हारे साथ। वो तो सिर्फ एक मजाक थे यार, सच में तुम ऐसा कैसे सोच सकते हो यार कि मैं तुम्हारे बारे में ऐसा इतना गंदा सोचती हूँ? या वो सिर्फ एक मजाक था। माया को तो इतना गुस्सा आ रहा था, वो कहती हाँ मजाक और गुस्से में भी असलियत बाहर निकलती है ना, तभी तो सच्चाइयाँ बाहर आती हैं। तुम्हारी सच्चाई आज मैंने देख ली। तुम्हें तो यही लगता है ना मुझे तुमसे मोहब्बत नहीं है, मुझे सिर्फ तुम्हारे इस जिस्म से मोहब्बत और हवस है मेरे अंदर। यही यही सब कुछ सोचते हो ना मेरे बारे में? ठीक है, अब से सब कुछ क्लियर हो गया। अब से तुम्हारे मेरे बीच में जो था सब खत्म। अब ना तुम मेरे पास होगी ना मैं तुम्हारे पास होंगी। तो ऐसे कह के माया जो होती है वो दरवाज़ा खोलती है और आलिया जो होती है फ़ौरन से दरवाज़ा के सामने आ जाती है, दरवाज़ा बंद कर देती है। और अमाया जो होती है बहुत ही गुस्से में होते हुए कहती है हट जाओ मेरे सामने से। तो आलिया जो होती है वहीं पे नीचे बैठ जाती है दरवाजे के सामने और ज़ोर ज़ोर से रोने लग जाती है। कहती है प्लीज़ यार माफ़ कर दो यार, गलती हो गई मेरे से, मैंने सिर्फ एक छोटी सी बात की थी यार, मुझे क्या पता था तुम उसको इतना सीरियसली ले लोगी। माया इतने गुस्से से बोलती है, कहती तुम्हारे लिए वो एक छोटी सी बात थी, तुम्हारे लिए वो मजाक था। जो तुम्हारे लिए सिर्फ एक मजाक हो सकता है ना, मेरे लिए वो मजाक नहीं था। तुम्हें पता है इस टाइम मुझे ऐसा लग रहा है किसी ने मेरे दिल पे छुरियाँ चला दी और जितना अंदर से हो रहा है ना। तुम बस हटो मुझे जाने से यहाँ से, मुझे अब तुम्हारा चेहरा भी नहीं देखना। तो माया जो होती है आलिया का हाथ पकड़ लेती है और उसे साइड पे करती है और आलिया जो होती है वापिस माया का हाथ पकड़ती है और रोने लग जाती है। कहती है प्लीज़ मत जाओ यार, मुझे छोड़ के। देखो जो कुछ भी हुआ ना तुम उसको भूल जाओ, ठीक है? अब से आई प्रॉमिस मैं कभी भी मजाक में भी इस तरह का गंदा मजाक नहीं करूँगी, ठीक है यार? वो एक मजाक था, मुझे नहीं पता था तुम उसको इतना सीरियसली ले लोगे और मुझसे इतनी ज़्यादा खफा हो जाओगी। देखो जो हुआ ना हम भूल जाते हैं। तो तुम ऐसा सोचो मैंने कुछ बोला नहीं और तुमने कुछ सुना नहीं। तो मैं कहती हाँ तुम्हारे लिए तो सब मजाक है ना, किसी की फीलिंग्स के साथ खेलना तुम्हारे लिए मजाक है। तुम्हें पता है मुझे इस टाइम कितना, तुम हटो मुझे यहाँ से जाने दो। हमारी यूँ कह के दरवाज़ा खोलती है और दरवाजे से बाहर चल जाती है और आलिया जो होती है वहीं पे नीचे बैठ के बहुत रो रही होती है और ख़ुद को बहुत ज़्यादा गालियाँ निकाल रही होती है और कहती है कि इसी लायक है तू, गधी है गधी। कौन अपने कौन अपने प्यार को ऐसी बातें बोलता है जैसे मैंने बोली? मैं दुनिया की सबसे बड़ी गधी हूँ यार, मैंने ऐसा क्यों बोला? मुझे तो मर जाना चाहिए। तो मतलब आलिया तो इतना खुद को बुरा भला कह रही होती है कि सब मेरी गलती है, मैं ठीक कह रही है ये वो। और कहती है कि वो मुझसे इतना प्यार करती है, उसने मेरे लिए क्या कुछ नहीं किया और मैंने उसे इतनी गंदी बात बोल दी। मैंने ऐसा कैसे बोल दिया यार उसे? जी नफरत हो रही है मुझे खुद से। आलिया ये कह के बहुत ही ज़्यादा रो रही होती है, तभी उसे बाहर से मतलब गाड़ी का हॉर्न सुनाई देते हैं। माया के मतलब बाबा की गाड़ी का हॉर्न होता है। तो फ़ौरन से अपने आंसू साफ करती है और कहती है कि अंकल आ गए। मैं अब अंकल को कहाँ क्या बोलूँगी कि माया कहाँ चली गई है? ओ शिट, अंकल को भी अभी आना था, मैं कैसे संभालूंगी उन्हें? और उन्हें तो क्या, मैं खुद को कैसे संभालूंगी? ये कहते हुए फ़ौरन से उठती है, अपने आंसू पे साफ़ करती है, बाहर जाती है, देखती है कि माया के जो पापा होते हैं बाहर, उन्होंने माया का हाथ पकड़ा होता है और उससे कुछ बातें कर रहे होते हैं। तो ये बहुत परेशान हो जाती है, कहती है क्या बातें कर रहे हैं? माया को तो मूड भी बहुत ख़राब है, कहीं वो पापा को कुछ बोल ही ना दे गुस्से में। तो वो ऐसे सोच रही होती है कि तो वो फ़ौरन से बाहर चली जाती है। अंकल के कहती है अंकल आप इतनी जल्दी आ गए? तो कहते हैं हाँ मेरा काम ख़त्म हो गया था, मैं आ गया था इसलिए जल्दी आ गया। ये कहाँ जा रही है? तो वो आलिया जो होती है माया की तरफ देखती है और माया बड़े गुस्से में होती है, कुछ नहीं बोलती। तो आलिया से कहती ये कहाँ जा रही है? हाँ अंकल ये जा रही थी मेरे घर जा रही थी। असल में ना मेरा कुछ सामान घर पड़ा है और हम स्टडी कर रहे थे ना, तो मेरी बुक्स वहाँ हैं, तो इसलिए बुक्स चाहिए थी। तो अंकल कहते हैं हाँ तो तुम दोनों की सेम ही बुक्स हैं ना, तो तुम माया की बुक से स्टडी कर लेती। तो कहती हाँ वो बुक्स तो सेम ही है, नोट्स इसके पास वो नोट्स नहीं है ना जो मेरे पास है, और वहीं से तो स्टडी करनी होती है। आखिरकार हमें टॉप 5 गर्ल्स में आना है ना, तो इसीलिए। अंकल कहते हैं ये स्टूडेंट्स कंपटीशन चल रहा है या फैशन शो का कंपटीशन चल रहा है? टॉप 5 बॉयज़ नहीं आते टॉप स्टूडेंट्स में क्या? तो वो कहती नहीं अंकल बॉयज़ कहाँ पढ़ते हैं, वो तो निकम्मे होते हैं, तो गर्ल्स का ही कंपटीशन होता है ना हमारा, हम 5 गर्ल्स हैं टॉप में, तो इसीलिए मैं वो कह रही थी। तो मतलब इतनी ज़्यादा घबराई होती है कि बेचारे से बोला ही नहीं जा रहा होता। तो अंकल कहते हैं कि ठीक है जाओ फिर तुम ले लो नोट्स और जल्दी से घर आ जाना, मुझे बहुत भूख लगी है। आलिया जो होती है वो अमाया का हाथ पकड़ती है और अपने घर की तरफ चलती है और अंकल जो होते हैं वो अपने घर चले जाते हैं।
تو اس ٹائم تو مایا کچھ نہیں بولتی بیکاز اس کے پاپا سامنے ہوتے ہیں، تو وہ آرام سے مطلب چپ کر کے عالیہ کے ساتھ اس کے گھر چلی جاتی ہے۔ عالیہ جو ہوتی ہے وہ مطلب اس نے لاک لگایا ہوا تھا تو وہ لاک کو ان لاک کرتی ہے اور گھر کے اندر جا کے فوراً سے اندر سے لاک کر دیتی ہے، اور امایا کیسے ہاتھ پکڑتی ہے، کہتی ہے یار میری بات تو سنو، تو امایا اتنے غصے میں ہوتی ہے، ہاتھ چھڑواتی ہے اور سیدھا جو ہے جا کے ٹی وی لاج میں بیٹھ جاتی ہے۔ تو امایا آتی ہے، غصے سے بیٹھی ہوتی ہے، تو عالیہ کو یہ چیز بہت بری لگ رہی ہوتی ہے، اس کو اندر ہی اندر ایسے لگ رہا ہوتا ہے کہ جیسے کوئی اسے مطلب اس کی بہت ہی قیمتی چیز چھین کے جا رہا ہو۔ تو عالیہ پھر جاتی ہے امایا کے پاس، اس کے ساتھ جا کے بیٹھ جاتی ہے، جیسے وہ اس کے ساتھ جا کے بیٹھتے ابھی بولنے ہی لگتی ہے کچھ، یہ امایا فوراً سے اٹھتی ہے اور باہر کی طرف آ جاتی ہے، دروازہ کھولتی ہے اور واپس اپنے گھر چلی جاتی ہیں۔ تو وہ عالیہ کو مطلب اتنا برا لگ رہا ہوتا ہے کہ یار اس نے میرے لیے ویٹ بھی نہیں کیا، ٹھیک ہے غصہ تھا ایٹ لیسٹ بس، تو ایسے کہہ کے مطلب چپ کر جاتی ہے، بٹ پھر فوراً سے اپنے گھر سے نکلتی ہے، گھر لوک کرتی ہے اور مطلب مایا کے گھر واپس چلی جاتی ہے۔ وہاں آ کے دیکھتی ہے کہ یہ تو اوپر روم میں ہے، تو یہ فوراً سے اوپر روم میں جاتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ یہ تمہاری صحیح ناراضگی ہے، ناراضگی کرنی ہے تو صحیح سے تو نبھاؤ نا، ناراضگی میں بھی تمہیں میری پرواہ ہے، گھر چھوڑ کے جانے کی بات آئی تو تم جاؤ گی، اور میری سیفٹی کی بات آئی تو تم اوپر ہی چھت پہ کھڑی تھی، اوپر سے مجھے ونڈو سے مجھے تاڑ رہی تھی کہ میں نے صحیح سے لوک کر لیا یا نہیں، میرے ساتھ کچھ ہو تو نہیں کیا، یہ کیسی ناراضگی ہے تمہاری، مجھے تو تمہاری ناراضگی کی سمجھ نہیں آتی۔ تو مطلب ایسے بولتی ہے تاکہ امایا آگے سے کچھ بولے، بٹ امایا کچھ بھی نہیں بولتی اور چپ چاپ جو ہے واپس نیچے چلی جاتی ہے، اور یہ چیز عالیہ کو اندر ہی اندر مطلب بہت ہی زیادہ ایسے اس کو لگ رہا ہوتا ہے کہ جیسے کوئی سے مار رہا ہو، تو اتنی اس کے لیے وہ والی فیلنگ بہت ہی زیادہ خراب ہوتی ہیں، وہ سوچ رہی ہوتی ہے کہ یار ناراض ہے ٹھیک ہے ایٹ لیسٹ بات تو کرے میرے ساتھ، تو اس کی بڑی بری کنڈیشن ہو رہی ہوتی ہے عالیہ کی، وہ امایا کی ناراضگی نہیں برداشت کر پا رہی ہوتی اور وہیں پہ رونے بیٹھ جاتی ہے۔ اتنی دیر میں نیچے سے انکل کی آواز آتی ہے کہ یا بیٹا آ جاؤ کھانا لگ گیا، اکٹھے کھانا کھاتے ہیں۔ تو عالیہ جو ہوتی ہے وہ فوراً سے اپنے آنسو صاف کرتی ہے، واش روم میں جاتی ہے، فیس واش کرتی ہے اور واپس نیچے آتی ہے۔ نیچے جب وہ سیڑھی سے اتر رہی ہوتی ہے تو اس کی نظر جو ہوتی ہیں وہ امایا کی طرف ہوتے ہیں، تو امایا کو دیکھتے دیکھتے اس کا پاؤں جو ہوتا ہے وہ ایک سٹیپ مطلب سلپ ہو جاتا ہے سیڑھیوں سے، تو اس کو وہیں پہ چوٹ لگ جاتی ہے، وہ گر جاتی ہے۔ تو انکل جو ہوتے ہیں فوراً سے بھاگ کے آتے ہیں، عالیہ جو ہوتی ہے وہ اس کے دوسری طرف منہ ہوتا ہے، بٹ جب اس کو پتہ چلتا ہے کہ گر گئی ہے مایا کو چوٹ لگی، تو وہ فوراً سے بھاگ کے آتی ہے، عالیہ کے پاس اور اسے نیچے سے اٹھاتی ہے اور کہتی اندھی ہو کیا، دیکھ کے نہیں چل سکتی، لگا لی نا خود کو چوٹ، تو مطلب بہت غصے میں چیخ رہی ہوتی ہے۔ تو انکل جو ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں بیٹا کیا کر رہے ہو، ایک تو اسے چوٹ لگی ہے اوپر سے آپ اسے ڈانٹ رہے ہو، یہ کیا طریقہ ہے، سوری بولا اس سے۔ تو عالیہ سے انکل کی طرف دیکھتی ہے، کہتی ہے انکل اٹس اوکے، شکر ہے یہ بولی تو صحیح، تو انکل کہتے کیا، تو عالیہ کہتی نہیں انکل کچھ نہیں، میں ٹھیک ہوں، مجھے نہیں لگی، آپ اپنا کھانا کھائیں نا، آپ کو بہت بھوک لگی تھی۔ تو انکل کہتے ہیں ایسے کیسے کھانا کھاؤں، دکھاؤ مجھے کتنی لگی ہے۔ تو انکل یوں کہہ کے مطلب اس کے پاؤں پہ لگے ہوتے ہیں، تو پاؤں ایسے ٹچ کرنے لگتے ہیں، تو عالیہ ان کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے، کہتی ہے انکل کیوں شرمندہ کر رہے ہیں آپ، میرے پاؤں چھوئیں گے مجھے اچھا تھوڑا نہ لگے گا، گناہ ملے گا مجھے، آپ پلیز میرے پاؤں میں چھوئیں نا۔ تو انکل کہتے ہیں دیکھنے تو دو بیٹا کتنی چوٹ لگی ہے، ہاسپٹل جانا کی ضرورت تو نہیں ہے۔ تو کہتے نہیں انکل میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ چلے نا ڈائننگ ٹیبل پہ، میں بھی آ رہی ہوں۔ تو انکل جو ہوتے ہیں کہتے ہیں پکی بات ہے، تو وہ کہتے ہیں ہاں انکل پکی بات ہے۔ تو انکل جو ہوتے ہیں ایسے ڈائننگ ٹیبل کی طرف بڑھتے ہیں، اور جب عالیہ کھڑی ہونے کی کوشش کرتی ہے تو اس سے کھڑا نہیں ہو جا رہا ہوتا، اور کھڑی ہوتی ہے تو لڑکھڑا جاتی ہے اور گرنے لگتی ہے، تو مایا فوراً سے اسے پکڑ لیتی ہے اور کہتی چلا تم سے جا نہیں رہا اور تم ٹھیک ہو، خاک ٹھیک ہو تم، تو مطلب سب غصے میں چیخ رہی ہوتی ہے۔ تو جو انکل ہوتے ہیں وہ بھی کافی حیران ہو رہے ہوتے ہیں کہ ان دونوں میں کیا کچھ اتنا لڑائی، پہلے تو ایسا کبھی نہیں ہوا، ایک دوسرے سے بڑے پیار سے بات کرتے ہیں۔ تو وہ بھی کہتے ہیں کہ بیٹا تم دونوں کے بیچ کوئی مسئلہ ہے کیا، کوئی لڑائی ہوئی ہے کیا۔ تو امایا چپ کر جاتی ہے، کچھ نہیں بولتی، تو عالیہ فوراً بولتی ہے نہیں انکل سب ٹھیک ہے، ہمارے بیچ میں کیوں لڑائی ہوگی، ہم تو بیسٹ فرینڈز ہیں نا، اور بیسٹ فرینڈز میں لڑائی تھوڑی نہ ہوتی ہے۔ ایسے کہہ کے وہ امایا کی طرف دیکھتی ہے، ہاں ہے نا، تو امایا سے کچھ جواب نہیں دیتی، اور پھر امایا عالیہ کو سپورٹ مطلب کرتی ہے، اس کو سہارا دیتی ہے اور پھر اس کو ڈائننگ ٹیبل پہ لے آتی ہے اور وہاں پہ بٹھا دیتی ہے چیئر پہ۔ تو امایا جو ہوتی ہے بڑے غصے میں ہوتی ہے، ابھی بھی عالیہ کی طرف زیادہ دھیان نہیں دے رہی ہوتی، تو امایا ایٹیٹیوڈ دکھا رہی ہوتی ہے اور عالیہ جو ہوتی ہے اس کو ہنسی آ رہی ہوتی ہے، اور امایا جب اس کو ہنستا ہوا دیکھتی ہے تو اسے اور زیادہ آگ لگتی ہے۔ اب عالیہ کو بیچاری کو تو ہنسی اس لیے آ رہی ہوتی ہے کہ یار مجھ سے اتنی ناراض ہے، میں نے اس کے ساتھ اتنی غلط طریقے سے بات کی، اتنا غلط بولا ہے، اور پھر بھی ناراضگی میں بھی میری کتنی وہ سپورٹ کری ہے نا، میری کتنی ہیلپ کری ہے۔
तो अंकल जो होते हैं वो खाना खाना स्टार्ट करते हैं और माया वाली को कहते हैं कि बेटा आप लोग भी खाना खाना स्टार्ट करो। तो जब वो खाना खाने लगते हैं सभी, तो आलिया जो होती है उससे मतलब राइस की जो डिश होती है वो काफ़ी दूर पड़ी होती है, तो उसका हाथ ही पहुंच रहा होता है और पाँव पे चोट लगी होती है, तो वो खड़ी भी नहीं हो पा रही होती लेने के लिए। तो खैर वो ऐसे हाथ आगे बढ़ा रही होती है, उसका हाथ नहीं पहुंच रहा होता, तो माया फटाफट से खड़ी होती है और डिश जो होती है वो इसके सामने आके रख देती है। तो आलिया को और ज़्यादा सुकून मिलता है कि ठीक है यार, नाराज़ है बट अभी भी केयर है मेरी। तो वो हंसने लग जाती है, तो माँ उसे बड़ा घूर के देखती है गुस्से से, तो ये वहीं पे चुप हो जाती है। तो फिर आलिया अपनी प्लेट्स में मतलब खाना अपना डालती है और खाने लग जाती है। अंकल जो होते हैं वो कहते हैं वाह आज तो बड़े मज़े की डिश बनी हुई है, किसने बनाई है इतना टेस्टी, आज से पहले तो इस घर में इतना टेस्टी खाना कभी नहीं बना। तो आलिया जो होती है वो काफ़ी ब्लश करती है और कहती है आज के बाद किसी ने इतने प्यार से खाना बनाया जो नहीं था। तो अंकल कहते हैं क्या? तो आलिया कहती अब वो असल में ना आज माया और मैंने मिलके खाना बनाया ना, तो हम दोनों का प्यार है इसमें। तो ऐसे कह के वो हंसने लग जाती है और माया की तरफ देखती है। माया जो होती है गुस्से से लाल हुई बैठी होती है और देख भी नहीं रही होती आलिया की तरफ। तो आलिया जो होती है वो दिल में कह रही होती है कि यार क्या अल्लाह जी इतना मुझसे प्यार करती है, नाराज़ ही मेरे से रह नहीं सकती, तो ओवर एक्टिंग ऐसे करती है जैसे एक दिन की न देखी हुई मेरी, कैसे मनाऊँ मैं इसे, प्लीज़ कोई आइडिया दो ना। तो वो ऐसे सोच रही होती है, प्रे कर रही होती है ना अपने अल्लाह जी से। तो वहाँ पे जो माया होती है गुस्से में बस खाई जा रही होती है, खाई जा रही होती है। तो तभी माया के मोबाइल पे मतलब एक मैसेज आता है, तो वो जैसे स्पून रखती है और मैसेज अपना चेक कर रही होती है, चेक करके मोबाइल रखती है और हाथ अपना जैसे अपने नीचे करती है, तो आलिया को तो मौका मिल जाता है, वो फटाफट माया का हाथ पकड़ लेती है जिससे उस वक्त खाना खा रही होती है। तो माया से गुस्से में उसको घूरती है और आलिया जो कहती है कि बेटा अब तो मैं भी तुम्हारा हाथ नहीं छोड़ूंगी जब तक तुम मुझे माफ़ नहीं कर देती। तो मतलब ऐसे उसकी थोड़ा सा नज़दीक होके बोलती है और ख़ुद फिर अपने सीधे हाथ से ठूसी जा रही होती है। तो अंकल माया को कहते हैं कि बेटे तुम खा क्यों नहीं रही? तो माया कहती पेट भर गया मेरा, मुझे इतनी भूख थी आज। तो वो ऐसे कह के फ़ौरन से अपना नीचे से हाथ छुड़ाती है और उठ के सीधे रूम में चली जाती है। तो अंकल जो होते हैं वो आलिया से कहते हैं कि बेटा सच से बताओ कोई मसला हुआ है क्या, इसे क्या कोई परेशानी है, कोई कॉलेज की परेशानी है, क्या मसला है, किसी ने सिर्फ कुछ कह दिया है क्या? पहले तो ये ऐसा बिहेव नहीं करती, आज कुछ इसकी तबीयत तो ठीक है ना, इसने फिर से कोई टेंशन तो नहीं ली? आलिया जो होती है वो बेचारी सोचती है कि मैं अंकल को क्या बताऊं, मैंने तो खुद माया को बहुत बड़ी टेंशन दे दिया, कहीं वाकई उसकी तबीयत ना ख़राब हो जाए, वो तो इतनी टेंशन बर्दाश्त कर ही नहीं सकती। तो अंकल कहते हैं बेटा क्या हुआ, आपने जवाब नहीं दिया? तो आलिया फटाफट बोलती है नहीं अंकल ऐसी कोई बात नहीं है, असल में ना आजकल स्टडी बड़ी टफ़ हो रखी है और कंपटीशन बहुत है, तो इसका एक टेस्ट में ना एक लड़की से कम मार्क्स आ गए, तो इसको बस यही लगी हुई है कि वो मार्क्स कम कैसे है, वो पूरी कोशिश करी है ना कि अच्छे ग्रेड से पास हो, तो बस उसी चीज़ की टेंशन है और कोई टेंशन है, आप टेंशन नहीं लिए खुद ही ठीक हो जाएगी एक दो दिन में। तो वो ऐसे कहती है और अंकल जो होते हैं खाना खा के उठ जाते हैं और आलिया जो होती है वहीं पे बैठी होती है बिकॉज उसको वाकई बहुत लगी होती है, सिस्टम सपोर्ट की ज़रूरत होती है। तो अंकल जो होते हैं वो अमाया को आवाज़ लगाते हैं कि अमाया नीचे आ जाओ, आलिया की हेल्प कर दो, उसे चोट लगी है। तो लेकिन ऊपर से कोई रिस्पांस नहीं आता। तो आलिया जो होती है कहती है अंकल मैं बिल्कुल ठीक हूँ और आप जाएं, मैं खुद ऊपर चल जाऊँगी। तो अंकल जो होते हैं वो फिर प्लेट्स उठाने लग जाते हैं। तो आलिया कहती है अंकल क्यों शर्मिंदा करें, मैं हूँ ना, मैं उठा लूँगी। तो अंकल कहते हैं बेटा आपको चोट लगी है, आप कैसे उठाएंगे, पाँव पे तो आप खड़ी नहीं हो पा रही हो, डॉक्टर के पास भी नहीं जाना आपने, तो कैसे ठीक होगा? कहती अंकल आप टेंशन ना लें, मैं बिल्कुल ठीक हूँ और आप चाहे वैसे भी अमाया भी नीचे आ जाएगी। तो अंकल कहते हैं उसका मूड बहुत ख़राब है, वो नहीं आएगी। तो आलिया हंसती है कहती है अंकल वो ज़रूर आएगी और वो नहीं आई ना तब मैं आपको बुला लूँगी, अभी प्लीज़ आप चाहें ना, आप थके हुए हैं, आपको भी तो रेस्ट की ज़रूरत है। तो अंकल जो होते हैं फिर ना चाहते हुए जी अपने रूम में चले जाते हैं और आलिया वहीं पे बैठी होती है और काउंटिंग स्टार्ट कर देती है। कहती जितनी मर्ज़ी मुझसे नाराज़ हो जाए लेकिन मुझे तकलीफ़ में नहीं देख सकती, अभी आएगी। तो ये 10 तक काउंटिंग करती है, बट जब माया नहीं आती तो आलिया और ज़्यादा सैड हो जाती है और उसकी आंखों में से आंसू आने लग जाते हैं। क्या मुझसे इतनी ज़्यादा नाराज़ हो गई है कि उसने मुझे तकलीफ़ में देख के भी मुझे इग्नोर कर दिया? तो उसको ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा हर्ट करती है। खैर वो फिर खड़ी होती है और उससे खड़ा नहीं हो जा रहा होता, फिर भी वो खड़ी होती है, अपनी जिस पाँव पे चोट लगी होती है उस पर ज़ोर नहीं देती और दूसरे पाँव पे सारा जो होता है ज़ोर देती है और प्लेट्स उठाने की कोशिश करती है। तो उसको पाँव जो होता है वो नीचे गलती से लग जाता है जिस पे चोट लगी होती है, तो उसको बहुत दर्द होता है, उसके मुंह से आवाज़ निकलती है आ। तो माया जो होती है फ़ौरन से आ जाती है और उसको जो होती है पकड़ लेती है कि तुम्हें किसने कहा है तुम यहाँ पे 30 मार्का बनो,
नहीं उठा जा रहा तो क्यों उठ रही हो, बैठो यहाँ पे आराम से। तो वो कहती है वो मुझे प्लेट्स अंदर रखनी थी और रूम में भी तो जाना था। मैं कहती तो प्लेट्स यहाँ पे पड़ी रहती तो कोई बिल आ जाता, हमारी अपनी प्लेट्स हैं ठीक है, किराए की नहीं उठाई हुई हमने, और पड़ी पड़ी गल नहीं जाना था इन्होंने। तो अमाया जो होती है अंदर से उसको बड़ा गुस्सा आया हुआ होता है, और आलिया जो होती है उसको स्कूल में रो होता है कि यार फाइनली मेरा जो था डर था कि कहीं मेरे से मुंह ना फेर ले, वो नहीं, वो अभी भी मेरी केयर करी है, तो उसको इस चीज़ से थोड़ा सा हौसला आता है कि मान जाएगी। माँ जो होती है वो आलिया को चेयर पे बिठा देती है और सारे मतलब जो बर्तन होते हैं वो किचन में रखती है। और जब किचन से बाहर निकल रही होती है तो आलिया जो होती है जानबूझ के वो चेयर से ना खड़ी हो जाती है और चलने की खुद कोशिश करती है। तो उसको जब पाँव जो होते हैं जब नीचे लगता है तो वाकई इतना दर्द होता है कि उसकी चीखें निकल रही होती हैं। तो माया फ़ौरन से आती है, उसको पकड़ती है, कहती है तुम्हारा दिमाग तो नहीं ख़राब हो गया, मार खाओगी तुम मम्मी से, जब नहीं चला जा रहा है तो क्यों ज़बरदस्ती करी हो, ज़्यादा शौक है खुद को तकलीफ़ देने का। तो ऐसे कह के उसे वापस चेयर पे बिठा देती है। तो आलिया कहती है अब क्या सारी ज़िंदगी मैंने इसी चेयर पे बैठा रहना है, तुम यही चाहती हो, अपाहिज बनाना चाहती हो तुम मुझे, मुझे ऊपर रूम में जाना है। तो मैं कहती पागल हो तुम, तुम्हें चोट लगी है और तुमने देखी है कितनी सारी सीढ़ियाँ, कैसे चढ़ोगी, यहीं बैठे रहो चुप करके। तो माया कहती है ऐसे हिलना नहीं है तुमने यहाँ से। तो माया ये कह के वहाँ से जाने लगती है। तो आलिया जो होती है फ़ौरन से खड़ी हो जाती है कि कहती तुम तो नाराज़ हो ना मुझे, तुम्हें क्या परवाह है मुझे चोट लगी है, गिरूँ मरूँ पड़ूँ, तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है, और मुझे तो ऊपर जाना है रूम में, मैं वहीं बैठूँगी। तुम क्या चाहती हो मैं तुम्हारे रूम से भी निकल जाऊँ, ज़िंदगी से तो तुमने निकाल ही दिया है। तो मतलब ऐसे उसको टोनबाजी कर रही होती है अब। तो मैं कहती तुम्हें जो करना है करो, बस मेरा सर मत खाओ। तो ऐसे कह के वो वापस किचन में चल जाती है और जो बर्तन जो होते हैं वो धोने लग जाती है। आलिया जो होती है वो लिटरली उसकी आंखों में से आंसू आ जाते हैं कि यार इतना गुस्सा, ये तो गुस्सा नहीं नफ़रत लग रही है मुझे, बहुत ही ज़्यादा वो उसकी आंखों से आंसू आ रहे होते हैं। खैर वो कोशिश करती है नीचे पाँव पे, इस पाँव पे चोट लगी होती है उस पर ज़ोर देती है, ख़ुद को जानबूझ के अजियत दे रही होती है। और सीढ़ियों के पास चलते चलते वो पहुंच जाती है ऊपर चढ़ने के लिए। जैसे पहला स्टेप ऊपर रखती है तो पाँव भी वही रखती है माशाल्लाह जिस पे चोट लगी हुई होती है, तो पूरा पाँव पे ज़ोर आता है, वो बर्दाश्त नहीं कर सकता ना उसका पाँव, तो वो पीछे ऐसे गिरती है और माँ जो होती है फटाफट उसे पकड़ लेती है। और आलिया की आंखें बंद होती है, जब खोलती हैं देखती है कि माया ने उसे गोदी में उठाया हुआ है। तो वो कहती छोड़ो मुझे, उतारो मुझे नीचे। तो माया कहती बकवास बंद करो तुम। तो ऐसे कहकर उसे और ज़्यादा गोदी में फिट करती है और ऊपर सीढ़ियों पे चढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। तो माया जो होती है गुस्से में उसे ऊपर लेके जा रही होती है। अब आलिया जो होती है उसको ये चीज़ बहुत बुरी लगी होती है, बिकॉज उसने मुंह फेर के पहले चली गई थी। तो कहती अब क्यों आई हो, पहले तो तुम बड़ा मुंह फेर के चली गई थी, वैसे भी तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है, मेरे ही पाँव, मेरी चोट, मेरा दर्द, तुम क्यों होती हो, तुम्हें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता ना, अभी थोड़ी देर पहले तो तुम बड़ी मुँह फुला के चली गई थी, अब क्यों आई हो, उतारो मुझे। तो ऐसे कह के माया को खड़ी होती है कि उतारो, बट माया उसे नहीं छोड़ रही होती। और आलिया जो होती है फिर चुप कर जाती है कि इसने अब मुझे ऊपर ही जाके उतारना है। तो जब वो रूम में पहुंच जाती है तो माया जो होती है उसे कहती है कि अब बताओ कौन सी साइड पे लिटाना है तुम्हें, दाएं तरफ या बाएं तरफ। तो आलिया कहती है कोई ज़रूरत नहीं है, मुझे नहीं किसी साइड पे ज़रूरत, तो मुझे यहीं उतार दो, मैं बस घर जा रही हूँ, मुझे बस अपने घर जाना है। तो ऐसे कह के ज़बरदस्ती जो होती है वो माया की गोद से नीचे आ जाती है, और जब पाँव पे पूरा ज़ोर पड़ता है तो उसकी ऐसे आवाज़ निकलती है मुँह से ना दर्द भरी। तो माया से चीज़ बर्दाश्त नहीं हो रही होती, वो फ़ौरन से उसे वापस गोदी में उठा लेती है और बेड पे लिटा देते हैं और कहती खबरदार तुम यहाँ से हिली भी तो। तो ऐसे कह के वो फिर कबर्ड में अपना खोलती है और कुछ सामान निकालती है, मतलब कुछ ट्यूब्स वगैरह होती हैं वो निकालती है, और आके उसके हाथ में पकड़ा देती है कि ये लो लगाओ इन्हें, तुम्हें आराम मिल जाएगा। तो आलिया को मतलब ये चीज़ इतनी बुरी लगती है कि यार अब इतना गुस्सा कि मुझे क्रीम खुद अप्लाई भी नहीं करी, मुझे हाथ में पकड़ा दिया, तो उसकी चीज़ काफ़ी हर्ट करती है। और वो जो क्रीम होती है उठा के दूसरी साइड पे फेंक देती है। तो माँ जब ये देखती है गुस्से में तो उसे कहती है अब क्या तकलीफ़ थी, तुम्हें क्रीम दिया, आराम मिल जाता, लगा लेती, इसमें कौन सा तुम्हारा ईगो हर्ट हो रहा था। कहती अच्छा अगर तुम ये मुझे खुद क्रीम लगा लेती तो क्या हो जाता, इसमें उसमें कौन सा तुम्हारा ईगो हर्ट हो जाना था। तो मैं कहती ठीक है तुम्हें नहीं लगानी थी, तुमने नहीं लगाया, मेरा सर मत खाओ। तो ऐसे कह के वो रूम से बाहर चल जाती है, और आलिया जो होती है वो रोना स्टार्ट कर देती है, और रो रो के उसका बुरा हाल हो जाता है। उसको इतनी ये चीज़ हर्ट करती है कि यार एक छोटी सी गलती की वजह से उसने मुझसे मुंह फेर लिया है। वहीं पे रोते रोते मतलब उसको इतना दर्द होता है कि वो ऐसे आंखें बंद करती है, रोते रोते उसको वहीं पे नींद आ जाती है।
اور جب وہ نیند میں ہوتی ہے تو اس کو ایسے احساس ہوتا ہے کہ اس کے پاؤں پہ کوئی ہاتھ لگا رہا ہے، کیونکہ اسے چوٹ لگی ہوئی ہوتی ہے تو اس کو درد ہوتا ہے، تو وہ ایسے تھوڑی سی اپنی آنکھوں کھولتی ہے، دیکھتی ہے کہ امایا جو ہوتی ہے اس کے پاؤں پہ کریم لگا رہی ہوتی ہے تو آیا جو ہوتی ہے اس کو کافی سکون ملتا ہے اندر سے، وہ پھر اسمائل کرنے لگ جاتی ہے۔ جب مایا جیسے عالیہ کی طرف دیکھتی ہے، عالیہ فوراً سے آنکھیں بند کر کے اور پھر وہی سونے کی ایکٹنگ کرتی ہے، اور مایا جو ہوتی ہے وہ آرام سے بڑی اس کے پاؤں پہ ٹیوب لگا رہی ہوتی ہے، اور جو ساتھ ساتھ پھونکے بھی مار رہی ہوتی ہے کہ اسے درد نہ ہو، تو عالیہ کو بڑا سکون مل رہا ہوتا ہے، کہتی ہے کہ چلو جو بھی ہے ایٹ لیسٹ میری کیئر تو ہے نا یار، ابھی بھی اس سے پیار بھی ہے، پتہ نہیں کیوں ایسے نخرے کرتی ہے، ٹھیک ہے یار انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، مجھ سے بھی ہو گئی، میں نے نہ جانے پتہ نہیں اچھا نا سارا میرا سوشل میڈیا نا بند، فیس بک بند، ٹویٹر بند، ہر چیز بند، سب کچھ وہ غلط دکھاتے ہیں، وہ غلط چیزیں سن کے نا بندے کی زبان پہ آ جاتی ہے، اور پھر سب کچھ یہی ہوتا ہے، سارے رشتے خراب کر دیتے ہیں یہ لوگ، سوشل میڈیا آگ لگ جائے تم لوگوں کو تو وہ ایسے کہتی ہے، اور پھر اپنی تھوڑی سی آنکھیں کھولتی ہے، دیکھتی ہے کہ امایا بڑے پیار سے ٹیوب لگاتی ہے، پھر اس کے اوپر پٹی کر رہی ہوتی ہے، تو امایا جو ہوتی ہے اس ٹائم اس کا موڈ کافی اس کو ٹھیک لگ رہا ہوتا ہے، اور وہ دیکھ رہی ہوتی ہے اس کے فیس ایکسپریشن سے کہ وہ کتنی زیادہ وریڈ ہے اس کو لے کے، دیکھ کے وہ اسمائل کر رہی ہوتی ہے، اور پھر ایسے ہی بولنے لگتی ہے مایا، تو وہیں پہ رک جاتی ہے اور آنکھیں پھر سے بند کر لیتی ہے، اور کہتی ہے کہ ابھی میں نے اٹھ جانا ہے، تو یہ پھر منہ پھلا کے چلی جائے گی، چلو ابھی میرے پاس تو ہے نا، اسے یہی پتہ میں سو رہی ہوں تو تھوڑی دیر اور سونے کی ایکٹنگ ہی کر لیتی ہوں میں، تو ایسے کہہ کے ایکٹنگ کر رہی ہوتی ہے، اور بیچ بیچ پہ اپنی آنکھیں کھول کے امایا کو جی بھر کے دیکھ رہی ہوتی ہے اور ہنس رہی ہوتی ہے۔ امایا جو ہوتی ہے ایسے اس کی پوری مطلب پٹی مرہم پٹی کرنے کے بعد جو ہوتی ہے وہاں سے اٹھ جاتی ہے، اور سامنے صوفے پہ جا کے بیٹھ جاتی ہے، اور پھر بھی دیکھ وہ عالیہ کی طرف ہی رہی ہوتی ہے، دیر میں عالیہ کو کھانسی ہوتی ہے، اور اس کی مطلب آنکھیں جو ہوتی ہیں وہ کھل جاتی ہے، کہتی ہے او شٹ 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 مجھے آنکھیں نہیں کھولنا تھے، اب یہ لڑکی میرے بالکل پاس ہی نہیں آئے گی، چلو اس ٹائم پاس تو تھی میرے شٹ، تو ایسے کہنے لگتی ہے، اور اس کی کھانسی جو ہوتی ہے بڑھتی جا رہی ہوتی ہے، تو یہ اٹھ کے بیٹھ جاتی ہے اور کھانسی ہوتی ہے بہت زیادہ، تو امایا جو ہوتی ہے فوراً سے بھاگ کے آتی ہے، گلاس میں پانی ڈالتی ہے اور اسے اپنے ہاتھ سے پانی پلاتی ہے، تو عالیہ جو ہوتی ہے وہ امایا کو بڑی پیار بھری نظر سے دیکھتی ہے، اس ٹائم تو امایا بھی ٹھیک سے اسے پانی پلاتی ہے، اور کہتی ہے تم ٹھیک تو ہو نا، کوئی مسئلہ تو نہیں ہے، تمہیں کہیں درد تو نہیں ہو رہا، کوئی مسئلہ ہے تمہیں درد ہو رہا ہے تو بھی بتا دو، ہم ابھی ڈاکٹر کے پاس چلیں گے، تو عالیہ جو ہوتی ہے وہ بڑے پیار سے دیکھ رہی ہوتی ہے بس چپ کر کے، تو امایا کہتی ہے میں تم سے پوچھ رہی ہوں کہیں درد تو نہیں ہو رہا تمہیں، تو عالیہ کہتی ہے ہاں درد تو ہو رہا ہے، بہت درد ہو رہا ہے، تو میں کہتی کہاں ہو رہا ہے دکھاؤ مجھے کہاں درد ہے، تو جو عالیہ ہوتی ہے وہ مایا کا ہاتھ پکڑتی ہے اور اپنے دل پہ رکھتی ہے، کہتی ہے یہاں درد ہو رہا ہے، بہت درد ہو رہا ہے، ایسا لگ رہا ہے جس نے کسی نے چھٹیاں چلا دی ہوں، قسم سے بہت درد ہو رہا ہے، اور یہ درد برداشت نہیں ہو رہا مجھ سے، تو ایسے کہہ کے رونے لگ جاتی ہے، اور امایا جو ہوتی ہے وہ بھی عالیہ کے آنسو دیکھ کے پگھل رہی ہوتی ہے، تو عالیہ امایا کو اپنے پاس بیڈ پہ بٹھا دیتی ہے، اور جو ہوتی ہے اس کا ہاتھ پکڑتی ہے، اس کے ہاتھ پہ کس کرتی ہے، اور اس کا ماتھا جو ہوتا ہے اپنے ماتھے کے ساتھ ملاتی ہے، اور پھر اس کو لپ کس کرنے لگ جاتی ہے، جیسے ہی اس کو لپ کس کرتی ہے تو مایا کو پھر سے وہی بات یاد آ جاتی ہے، اور وہ غصے میں عالیہ کو اپنے سے دور دھکیلتی ہے، اور فوراً سے اٹھ کے وہاں سے چلی جاتی ہے، اور عالیہ کی طرف دیکھ کے کہتی ہے کہ خبردار اب تم نے میری قریب بھی آنے کی کوشش کی، ورنہ پھر تم کہو گی کہ میں تمہارا فائدہ اٹھاتی ہوں، مجھے سے تمہاری اس جسم کی ہوس ہے اور پتہ نہیں کیا کیا، تو ایسے کہ غصے سے وہاں سے چلی جاتی ہے، اور جو عالیہ ہوتی ہے وہ رونے لگ جاتی ہے، اور کہتے ہیں یا اللہ جی پلیز پلیز سب کچھ ٹھیک کر دو نا، مجھ سے نہیں برداشت ہوتی اس کی ناراضگی، اور آپ کو تو پتہ ہی ہے میں گدھی ہوں، آپ مجھے تھوڑی سی عقل کیوں نہیں دے دیتے، پلیز اب عقل تو نہیں دی، بس اتنا تھوڑا سا ٹیلنٹ دے دو، تھوڑی سی ہمت دے دو کہ میں اپنے پیار کو منا سکوں، پلیز یا اللہ پلیز، آپ کو تو پتہ ہی ہے، آپ کو تو لوگوں کے دلوں کے حال سے اچھے سے واقف ہوتے ہیں نا، آپ تو آپ کو تو پتہ ہوگا نا مجھے اس ٹائم کتنی تکلیف ہو رہی ہے، اللہ جی پلیز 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 ہیلپ کر دو نا، پلیز میری جان کو منوا دو نا پلیز، ویسے کہ پرے کر رہی ہوتی ہے اور بہت ہی زیادہ رو بھی رہی ہوتی ہے، تو گائز اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا عالیہ امایا کو منا پائے گی، یا امایا جو ہے ابھی کچھ نخرے وخرے دکھائے گی، سو آپ کو جو بھی لگتا ہے آپ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور یا ویڈیو پسند آ گئی تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور جانے سے پہلے آپ لوگوں سے یار ایک بات کرنا چاہتی ہوں، کیوں یار آپ لوگ فضول میں ٹینشن لیتے ہو، میں نے آپ لوگ کے کامنٹس پڑھے ہیں جی امایا اور عالیہ کی سٹوری ختم کر دی، بند کر دی، یہ کر دی، ارے یار کچھ نہیں ہوا،
اصل میں نے جو ہے آپ لوگوں نے اتنا زیادہ پیار دیا، اس لیے میں نے وہ اسٹوری جو ہے میں نے اسٹارٹ کی ہے. اور دوسری سب سے بڑی ریزن یہ تھی کہ ہر طرف لاک ڈاؤن چل رہا ہے، سب کا موڈ بہت خراب ہے، گھر میں رہ کہ سب انسان جو ہے ہی مریض بنتا جا رہا ہے، انکلوڈیڈ میں. اور یوٹیوب پہ تو کچھ دیکھنے لائق ہے نہیں، بندہ بور ہی ہو گیا. تو میں نے سوچا کیوں نہ یار، جس طرح میں بور ہو رہی ہوں آپ لوگ بھی بور ہو گئے، تو میں نے کہا تھوڑا اور انٹرٹین کر دیتے ہیں. ایک اسٹوری تو چل رہی ہے، چلو ساتھ ساتھ دوسری بھی اسٹارٹ کر دیتے ہیں تاکہ انٹرٹینمنٹ ہو جائے، بورنگ بھی نہ ہو اور لائف میں تھوڑا سا سکون آ جائے. اور آپ لوگوں نے پتہ نہیں کیا سے کہاں بات لے کے چلے گئے ہو، جن اسٹوری عالیہ والی ختم کر دی، یہ کر دیا وہ. یار کچھ نہیں، مطلب کچھ بھی سوچ لیتے ہو آپ لوگ، چل کیا کرو یار. دین ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹاٹا بائے بائے.